Assalamu alaikum. This is Haris Ahmed here from Habibi Holdings, your partner in real estate success. Viewers, लाहौर की जहाँ बात होती है तो ऑटोमेटिकली जहन में फेमस मेन कनाल रोड आ जाती है, चाहे वो इंडियन मूवीज़ हो, चाहे 1965 की वॉर हो, कुछ भी हो, तो मेन फेमस कनाल रोड हमेशा फेमस ही रही है. और राइट नाउ इट्स हैपनिंग ऑन मेन फेमस कनाल रोड, जहाँ पे बहुत ज़बरदस्त किस्म के हाई राइज प्रोजेक्ट्स जो हैं वो ऑफर किए जा रहे हैं. उनमें ही एक मेफेयर रेजिडेंशिया बाय शेरावाला डेवलपर्स के नाम से एक प्रोजेक्ट है जिसकी इस वक्त बड़ी ज़बरदस्त हाइप क्रिएट हुई हुई है. और मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं बैरिस्टर बिलाल रमज़ान साहब, CEO शेरावाला डेवलपर्स. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम हारिस. कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह आई एम गुड. हाउ अबाउट यू हारिस? अल्हम्दुलिल्लाह भाईजान मैं परफेक्ट. मेरे पास कुछ सवालात हैं कि जो कि जेन्युइन सवालात हैं, और मैंने इनसे स्टार्ट में पूछा था कि मैंने स्क्रिप्टेड सवालात नहीं पूछने हैं, मैंने जेन्युइन जो क्लाइंट्स की क्यूरीज होती हैं वो पूछनी है आपसे. तो ही सेट माशाल्लाह कि हारिस भाई यू आर वेलकम, और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि रिप्लाई करें. तो आर यू रेडी सर? आई एम. अल्हम्दुलिल्लाह. सबसे पहले मुझे बताएं, हु इज़ शेरावाला डेवलपर्स? हारिस, बेसिकली शेरावाला डेवलपर्स जो है इट वाज फाउंडेड इन 1985 बाय मियां मोहम्मद रमज़ान साहब. इट्स बीन 40 इयर्स, और इन 40 इयर्स के अंदर शेरावाला डेवलपर्स ने लाहौर में मल्टीपल रेजिडेंशियल, कमर्शियल और कम्युनल प्रोजेक्ट्स जो हैं उनको डेवलप किया है और उनको डिलीवर किया है. इन अ नटशेल, अगर आप मेरे से पूछें कि शेरावाला डेवलपर्स क्या है, तो शेरावाला डेवलपर्स इज़ मियां मोहम्मद रमज़ान साहब, एंड मियां मोहम्मद रमज़ान साहब इज़ शेरावाला डेवलपर्स. परफेक्ट माशाल्लाह. मुझे सेकंड आप ये बताएं कि आप लोगों की जो पूरी 40 साल की जर्नी है, इसमें आपका कौन सा आइकॉनिक प्रोजेक्ट है और कौन सा बहुत चैलेंजिंग प्रोजेक्ट था? हारिस, इन सब प्रोजेक्ट्स में शेरावाला हाइट्स इज़ वन ऑफ माय फेवरेट प्रोजेक्ट्स. और ये जो प्रोजेक्ट है ये चैलेंजिंग भी था. रीजंस बीइंग कि कंस्ट्रक्शन की प्राइसेस में जो हाइक आया, और फिर उसके बाद कोरोना का जो पीरियड था वो सबके लिए डिफ़िकल्ट था. बट अल्हम्दुलिल्लाह हमने डिस्पाइट दीज रीजंस हमने जो है इस प्रोजेक्ट को डिलीवर किया, और अल्हम्दुलिल्लाह आज ये बिल्डिंग केनाल रोड की सबसे खूबसूरत तरीन बिल्डिंग है, एंड इट इज़ वेल मेंटेन्ड. प्रॉपर एक सिस्टमेटिक तरीके के साथ इसकी जो मेंटेनेंस है वो मेरी टीम जो है वो करती है, एंड एट द मोमेंट इसमें अराउंड 200 फैमिलीज़ जो हैं वो रिजाइड कर रही हैं. राइट. एज वी ऑल नो कि पाकिस्तान के अंदर जो है 70% ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ जो हैं वो इन्वेस्टमेंट करते हैं. तो बिलाल साहब, आप उनको क्या मशवरा देंगे कि किन चीज़ों का ख्याल रखा करें जब वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हो? हारिस, अगर आज मैं ख़ुद किसी प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने के लिए निकलूँ तो द फर्स्ट थिंग आई लाइक टू सी इज़ द अप्रूवल. इसी तरह से अगर कोई भी ओवरसीज़ हैं या हमारे कोई लोकल जो हैं वो इन्वेस्ट करना चाहें, तो जो सबसे पहली चीज़ है जो उनको डेवलपर से पूछनी चाहिए और डेवलपर से देखनी चाहिए, डैट इज़ द अप्रूवल फ्रॉम द रेलेवेंट अथॉरिटी. रेलेवेंट अथॉरिटी से आपकी क्या मुराद है? रेलेवेंट अथॉरिटीज़ हारिस वो अथॉरिटीज़ हैं जिनके पास प्रोजेक्ट्स को अप्रूव करने का मैंडेट है. आप DHA में देखेंगे तो इट इज़ DHA. अपार्ट फ्रॉम DHA पूरे लाहौर में देर आर ओनली 2 बॉडीज़ जिनके पास ये मैंडेट है. वन इज़ लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी एंड द अदर वन इज़ TMA. ये 2 वो बॉडीज़ हैं जो प्रोजेक्ट्स की अप्रूवल करते हैं. अप्रूवल्स के बाद अगली क्या मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ है? और इस अप्रूवल के बाद जो अगली चीज़ है विच इज़ इक्वली इम्पॉर्टेंट, वो है लैंड की ऑनरशिप. अगर आप अप्रूवल्स जो हैं वो आपने देखी हैं, आप सेटिस्फाई हैं, तो नेक्स्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो है डैट इज़ ऑनरशिप ऑफ द लैंड. आप जिस भी डेवलपर से चीज़ बाय करना चाहते हैं, आस्क फॉर द डॉक्यूमेंट्स जो कि प्रूव करते हो कि लैंड जो है वो 100% उस बंदे की या उस कंपनी की ऑनरशिप में. और ये एक्चुअली राइट भी है क्लाइंट का. इसमें डेवलपर्स को घबराना भी नहीं चाहिए, परेशान भी नहीं होना चाहिए. आई थिंक कि हम अपने डॉक्यूमेंट्स क्यों शो करें, उनका राइट है क्योंकि वो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं ओवरसीज़. जी बिल्कुल, ये क्लाइंट का जो है वो राइट है कि वो इन चीज़ों की डिमांड करे, और डेवलपर की ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपने क्लाइंट के साथ शेयर करे. अप्रूवल और ऑनरशिप के बाद थर्ड मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ आप क्या देखते हैं? देखें, अगर अप्रूवल है, जो डेवलपर है उसके पास लैंड की ऑनरशिप है, तो नेक्स्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ कि साइट के ऊपर क्या सूरत हाल है. साइट के ऊपर अगर डेवलपर ने जो है वो काम शुरू कर दिया हुआ है
تو دیٹ از اے گڈ سائن کہ ڈیولپر جو ہے اس سیریس کے اور ٹائم کے اوپر جو ہے ڈیلیوری دینا چاہتا ہے. بلال بھائی آپ کیا باتیں بتا رہے ہیں؟ ہم نے تو سنا تھا لوکیشن 3 چیزیں دیکھنی ہے، وہ تینوں چیزیں لوکیشن ہے، آپ تو کوئی اور ہی باتیں کر رہے ہیں. حارث یو آر رائٹ بٹ سیڈلی دس از دا گراؤنڈ ریئلٹی. لوکیشن اپنی جگہ پہ امپورٹنٹ ہے بٹ اس ٹائم پہ یا جو ایگزسٹنگ سرکمسٹانسز ہیں ان میں اپروول اور لینڈ کی آنرشپ کو چیک کرنا ان مائی ہمبل اوپینین زیادہ امپورٹنٹ ہے. اگر میں اس میں ایڈ کرتا جاؤں ان 2 چیزوں کے ساتھ، آپ ڈیولپر کی سائٹ کو ضرور وزٹ کریں. اگر آپ اوورسیز ہیں نہیں آ سکتے تو آپ جو ہے ڈیولپر سے اس کی ویڈیوز کی ڈیمانڈ کریں. آپ سائٹ پہ کام کے فلو کو جو ہے وہ دیکھیں. سائٹ پہ جو ڈیولپمنٹ کا فلو ہے وہ آپ کو بتائے گا کہ ڈیولپر کتنا سیریس ہے اور اس کی سیریسنیس کا کیا لیول ہے. پرفیکٹ. اس کے ساتھ مجھے یہ بتائیں کہ کیا ڈیولپرس کی پاس ہسٹری کو بھی دیکھنا چاہیے؟ بالکل دیکھنا چاہیے. دیکھیں جیسے ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ آپ کے پاس اپروول ہے، لینڈ کی آنرشپ ہے، آپ ڈیولپمنٹ کر دیتے ہیں. ان سب چیزوں کو کرنے کے بعد جو آپ کی بائی پروڈکٹ ہے اف اٹ از ناٹ ویل مینٹینڈ تو وہاں پہ جو لوگ رہ رہے ہیں ان کے لیے کوئی بہت زیادہ اچھی کنڈیشنز ڈیولپ نہیں ہو سکیں گی. اگر ابھی ہم نے شروع میں بات کی شیراملا ہائٹس کی، شیراملا ہائٹس میں اس ٹائم میرے پاس 200 کے اراؤنڈ فیملیز جو ہیں وہ رہ رہی ہیں اور یہ جو کمپلیکس ہے یہ ویل مینٹینڈ کمپلیکس ہے. اس کا ایک اپنا ایڈمنسٹریشن کا، سیکیورٹی کا، ہر چیز کا پراپر ایک سسٹم ہے. جب آپ ایک سسٹم کے مطابق کسی پروجیکٹ کو رن کر رہے ہوتے ہیں تو اس میں جو لوگ آپ کے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں یا جن لوگوں کی اس میں انویسٹمنٹ ہوتی ہے دے فیل سیکیور اور ایک فیملی اورینٹیڈ کمیونٹی بنتی ہے. پرفیکٹ. جو یہ آپ نے مجھے 4 ٹکس بتائے، جی پاس ہسٹری تو الحمدللہ آپ کی سب جانتے ہیں، میں تو جانتا ہوں، باقی ویورز کو بھی آئیڈیا ہو گیا ہوگا. اس کے علاوہ جو باقی 3 ٹکس ہیں کیا وہ پورے اترتے ہیں آپ کے اس وقت جو پروجیکٹ کرنٹلی مے فیئر ریزیڈینشیل اس کے اوپر؟ الحمدللہ حارث وی گاٹ دا اپروولز آن 7 نومبر اور الحمدللہ 8 نومبر سے سائٹ کے اوپر جو ڈیولپمنٹ کا کام ہے وہ شروع ہو گیا تھا. اگر آج آپ میری سائٹ کو وزٹ کریں تو مجھے نہیں بتانا پڑے گا کہ ڈیولپر کتنا سیریس ہے اس کو ڈیلیور کرنے میں. سائٹ آپ کو خود بتائے گی کہ ڈیولپر کی سیریسنیس کا کیا لیول ہے. الحمدللہ آپ آئیں، کام کی سپیڈ کو مانیٹر کریں. سائٹ آپ کے ساتھ خود انگیج کرے گی، آپ کو بتائے گی کہ ہاؤ سیریس از دا ڈیولپر. تھینک یو ویری مچ، جزاک اللہ جی. آپ نے ہمارے ویورز کو بریف کیا ہے پراپرلی. اب مجھے آپ نے ایک چیز بتانی ہے کہ حبیبی ہولڈنگس کے جو ویورز اس وقت آپ کو دیکھ رہے ہیں ان کے لیے کیا اسپیشل ڈسکاؤنٹ آپ دینے جا رہے ہیں مے فیئر ریزیڈینشیل کے اندر؟ حارث اگر آپ کے پلیٹ فارم سے ہمیں کوئی ریچ آؤٹ کرتا ہے تو ول بی آنرڈ. اور ہم جو آپ کے ریفرنس سے جو لوگ ہمیں ریچ آؤٹ کریں گے، ایک تو کمپنی ان کو کسٹمائزیبل پلان جو ہے وہ آفر کرے گی اور اس کے ساتھ میں فلیٹ 5% کا جو ڈسکاؤنٹ ہے ٹل 31 جنوری ول بی ہیپی ٹو ایکسٹینڈ دیٹ ڈسکاؤنٹ جو آپ کے تھرو ہمارے پاس بکنگس آتی ہیں. سو نائس آف یو، جزاک اللہ بلال بھائی. اور وی آر لوکنگ فارورڈ کہ ان شاء اللہ تعالیٰ میکسیمم جو کلائنٹس ہیں وہ ریچ آؤٹ کریں گے ان شاء اللہ تعالیٰ اس آفر کے بعد. اور ان شاء اللہ نیکسٹ پوڈ کاسٹ پہ ملاقات ہوتی ہے. حارث تھینک یو سو ویری مچ فار یور ٹائم اور آپ کا بہت شکریہ. Habibi Holdings, your partner in real estate success.